बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर नज़ीर सिद्दीकी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन कराम, कल से भारतीय मीडिया बड़ी चीखो पुकार कर रहा है, उसने आसमान सर पर उठाया हुआ है। हमारे कान पक गए हैं ये सुन सुनकर कि भारतीय अफवाज सऊदी अरब जा रही हैं, जहां वो सऊदी अरब के अफवाज के साथ मिलकर मिलिट्री एक्सरसाइजेज करेंगी, यानी फ़ौजी मशक़ें करेंगी। इससे पहले भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी, जिनके हाथ भारतीय मुसलमानों ख़ुसूसन गुजरात के मुसलमानों से लहूलुहान हैं, उनके हाथ रंगे हुए हैं, क्योंकि वो अपनी इस्लाम दुश्मनी, मुसलमान दुश्मनी, पाकिस्तान दुश्मनी और कश्मीर दुश्मनी के लिए किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, बल्कि वो अलम नशरा है और ज़रबुल मिसल की हैसियत रखती है। वो जब जाते हैं सऊदी अरब या यूएई या बाकी खलीजी रियासतों में, तो उन्हें बहुत बड़ा प्रोटोकॉल दिया जाता है, उन्हें सिविल अवार्ड दिए जाते हैं, उनकी बड़ी इज़्ज़त और तकरीम की जाती है। इसके बाद भारतीय आर्मी चीफ जाते हैं जनरल नरवाने, उनको गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया जाता है, उन्हें फ़ौजी एकेडमियों की जो है वहाँ लेक्चर दिलवाए जाते हैं। इसी तरह यूएई में भी उनके साथ इसी तरह का बर्ताव और इस तरह की उनके साथ इज़्ज़त अफजाई की गई। और अब एक कदम और आगे बढ़कर सऊदी अरब में भारत और सऊदी अरब की अफवाज मिलकर मिलिट्री एक्सरसाइज करने जा रही है। इन सारे इक़दामात का एक ही मकसद है कि पाकिस्तान को मैसेज दिया जाए कि भारत और सऊदी अरब साथ साथ हैं। इसी तरह ईरान को भी एक मैसेज देना मतलूब है, क्योंकि ईरान ने भारत के साथ अपने कई अशरों के ताल्लुकात को ख़त्म करते हुए अपनी वापसगी चीन के साथ जोड़ ली है। जो चीन ईरान के अंदर $400 अरब की सरमायाकारी करने जा रहा है। और ये भी पहला मौका है कि पाकिस्तान 60-70 सालों के बाद बहुत हद तक अमरीकी कैंप से निकल कर अपने आप को कुल्ली तौर पर चीन के साथ वाबस्ता कर चुका है। ये वो मुहर्रिकात हैं जो आहिस्ता आहिस्ता अरब ममालिक और पाकिस्तान के दरमियान फासलों को बढ़ा रहे हैं। ये कोई हुकूमती पॉलिसी का कोई रद्द अमल नहीं है, ये कोई आर्जी फैसला नहीं है, ये हालात का एक ऐसा जो है वो चक्कर है, ऐसा विशेष साइकिल है जो दोनों ममालिक को इस सतह तक, इस जगह तक ले आया है। पाकिस्तान के अपने मफादात हैं, अपनी तरजीहात हैं और सऊदी अरब के अपने मामलात हैं। सऊदी अरब की एक तो ये ख्वाहिश है कि इसराइल को तस्लीम किया जाए, एक ये है कि अमेरिका के साथ अब उसके बहुत करीबी ताल्लुकात हैं। हाँ, ये अलग बात है कि अब अमेरिका ने उसके ख़िलाफ़ बहुत सारे फ़ैसले किए हैं, यमन की जंग से अलग हो गया है, असला की सप्लाई बंद कर दी है। अब सऊदी अरब की ये कोशिश है कि किसी तरह चीन के साथ भी रब्ता कायम किया जाए, क्योंकि चीन ने उससे आयल की इंपोर्ट बंद कर दी है। ये बड़े अहम एक मामलात हुए हैं। लेकिन बहरहाल सऊदी अरब की एट द एंड ऑफ द डे वाबस्तगी अमेरिका और मगरब के साथ है। इसी तरह पाकिस्तान और तुर्की के दरमियान जो ताल्लुकात हैं वो बहुत ही करीबी हो चुके हैं, और ये बात भी अरबों को पसंद नहीं है, क्योंकि वो जानते हैं कि तैयब एर्दोगान ने 2023 के दौरान एक दफ़ा यकीनन जो खिलाफत उस्मानिया है वो बहाल करनी है। अगर वो खिलाफत उस्मानिया बहाल करते हैं तो उससे सबसे ज़्यादा मुतासर ये अरब ममालिक होंगे। लेकिन इन तमाम जो एक्टिविटीज़ हो रही हैं, पेशरफ्त हो रही है, चले वो भारतीय आर्मी चीफ हों, उनका प्राइम मिनिस्टर हो, या अब उनकी फ़ौजी मशकें, इस पर पाकिस्तान बिल्कुल खामोश है। पाकिस्तान इनडिफरेंट लग रहा है, जैसे उसे इस चीज़ की कोई परवाह नहीं है। और उसकी बुनियादी वजह यही है कि पाकिस्तान ये फैसला कर चुका है कि हमने सऊदी अरब के साथ अदावत और दुश्मनी तो नहीं रखनी, लेकिन हम उसके कैंप में नहीं है, क्योंकि सऊदी अरब माजी में बहुत सारे ऐसे काम हमसे करवाता रहा है जो अमेरिका की ख्वाहिश पर होते रहे हैं। लेकिन अब पाकिस्तान ने निस्बतन एक आज़ाद ख़ारजा पॉलिसी अपनाने का फ़ैसला कर लिया है, और पाकिस्तान ने अपनी जो मुस्तकबिल है वो चीन के साथ वाबस्ता कर लिया है। और ये अब दुनिया की जो सफ़बंदी है ये वाज़े तौर पर तकसीम होती हुई, नए सिरे से तरतीब होती हुई, नई शेप जो है इसकी बनती हुई नज़र आ रही है, और पाकिस्तान भी उसी का जो है
وہ حصہ بنتا ہوا دکھائی دیتا ہے۔ اب یمن کی جنگ میں سعودی عرب کو بہت شدید پریشانی ہے، آئے روز اس کے اوپر ڈرون حملے ہو رہے ہیں، امریکہ نکل گیا ہے، یو اے نکل گیا ہے، اس سے فرانس اور برطانیہ نکل گئے ہیں، پاکستان تو ویسے ساتھ نہیں تھا۔ اب شاید سمجھتے ہیں سعودی عرب کی حکومت کہ ان کی بھارت مدد کرے گا، یہ ان کی غلط فہمی ہے۔ ہم ہندو کو 1000 سال سے جانتے ہیں، ایک بت پرست قوم کیسے وحدانیت کی وارث قوم کی دوست بن سکتی ہے۔ لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ ہمارے جو پورے اسلامی ممالک کی قیادت کے نام پر اپنی لیڈی چمکاتے رہے ہیں ممالک، آج انہیں یہ بات سمجھ میں نہیں آ رہی، لیکن ایک دن آئے گا جب انہیں سمجھ میں آ جائے گی کہ وہی بھارت جس میں 20-25 کروڑ مسلمان انتہائی ناگفتہ بے حالت میں رہتے ہیں، انتہائی پسماندگی کی حالت میں وہ زندگی گزارتے ہیں، ہر وقت خوف کی حالت میں گزارتے ہیں، انہی کی افواج کو بلا کر مکہ شریف اور مدینہ شریف کی مقدس زمین پر فوجی مشقیں کرائی جا رہی ہیں۔ اس سے بڑی بدقسمتی اور کیا ہو سکتی ہے؟ پاکستان نے حال ہی میں جو بحر ہند اور جو عربین سی ہے اس کے اندر جو فوجی مشقیں کی ہیں، ایک تو اس کے ذریعے پاکستان نے بھارت کو اچھی طرح سے میسج کنوے کر دیا ہے اور بہت ساری خلیجی ریاستوں کو بھی، اور اسی طرح کے ایک اور واقعہ بھی ہوا ہے۔ یہ جو پی ایس ایل ہے ہماری کرکٹ کی، یہ ہر دفعہ یو اے میں ہوا کرتی تھی بہت سالوں سے، کیونکہ پاکستان کے اندر امن امان کی صورتحال بہت گھمبیر تھی۔ لیکن اب پاکستان نے اپنا ایک میسج کنوے کرنے کے لیے یا اپنی یونٹی دکھانے کے لیے یا ترکی کے ساتھ اپنے رشتوں کو دنیا کے سامنے پیش کرنے کے لیے اپنے اس بہت بڑے میلے کو ترکی میں منعقد کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ یہ بھی ایک بہت اچھا پیغام ہے جو امریکہ کو بھی گیا ہے، مغربی ممالک کو بھی گیا ہے، جن کے ساتھ آج کل ترکی کے بہت کشیدہ تعلقات ہیں، کیونکہ ہمارے ترک بھائیوں کو ان کے فوجی اور پولیس افسران کو 13 لوگوں کو اغوا کر کے جس طرح کردوں نے قتل کیا ہے، شہید کیا ہے، اس پر امریکہ کا جو منافقانہ رویہ ہے اس پر ترکی شدید ناراض ہے، اور ہماری وزارت خارجہ نے بھی اس کی مذمت کی ہے، کیونکہ کردوں کے مقابلے میں یا گریس کے مقابلے ہم ترکی کا ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، جس طرح ترکی بھارت کے مقابلے میں کشمیر کے ایشو پر پاکستان کے ساتھ کھڑا ہوا ہے۔ ہمارا جو پی ایس ایل ہونے جا رہا ہے ترکی میں، انشاءاللہ تعالی یہ بھی پاکستان اور ترکی کے تعلقات کو مزید مضبوط کرے گا۔ ہمیں اس چیز کا دکھ ضرور ہے کہ ہمارے مقامات مقدسہ کی سرزمین پر جو بت پرست قوم ہے ان کے فوجی مشقیں کرنے جا رہے ہیں۔ ہمیں اس سے کوئی غرض نہیں ہے، نہ ہم سے کوئی فرق پڑا ہے کہ بھارت اور سعودی عرب مل کر مشقیں کرنے جا رہے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی پاکستانی قوم سلامت ہے، ہماری افواج مستحکم ہے، ہمارا میزائل اور جوہری پروگرام مضبوط تر ہے، ہمارے انٹیلیجنس نظام کو دنیا تسلیم کرتی ہے۔ انشاءاللہ وہ وقت ضرور آئے گا جب عربوں کو اپنی اس حماقت اور غلطی کا اندازہ اور احساس ہو جائے گا۔ ناظرین کرام، آپ سے گزارش ہے کہ میرے یوٹیوب چینل ڈاکٹر نذیر صدیقی کو سبسکرائب فرمائیں، بیل آئیکن یعنی گھنٹی کو ضرور دبا دیا کریں تاکہ میری تمام ویڈیوز آپ دوستوں کی خدمت میں پہنچ سکیں۔ اپنا خیال رکھیے، اپنے ارد گرد لوگوں کا خیال رکھیے، اور سب سے زیادہ میرے پیارے پاکستان کا خیال رکھیے۔ پاکستان زندہ باد۔